जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स, वेलकम ऑल ऑफ यू। आई एम प्रोफेसर मोहम्मद बिलाल। डियर स्टूडेंट्स, इन टुडेज लेक्चर ऑफ प्रिंसिपल्स ऑफ कॉमर्स हम लोग डिस्कस करेंगे वाहद मलकीती कारोबार और उसकी खसूसियात। डियर स्टूडेंट्स, हमारा जो है ये चैप्टर नंबर 3 है और कारोबारी तंजीम जो है उसका हिस्सा अव्वल है। इसमें इंशाल्लाह हम लोग वाहद मलकीती कारोबार का तारुफ, उसकी तारीफ और मिसालें और उसके साथ साथ उसकी जो है वो हम लोग खसूसियात को डिस्कस करेंगे। तो डियर स्टूडेंट्स, वाहद मलकीती कारोबार जो है ये कारोबारी तंजीम की सादा और पुरानी जो है वो शक्ल है। और ऐसे कारोबार को जो वाहद मलकीती कारोबार की कैटेगरी में आता है, इसको कायम करने के लिए किसी भी किस्म के कानूनी इजाज़तनामे, मिसाल के तौर पर इसके रजिस्ट्रेशन वगैरह की कोई ज़रूरत नहीं होती। ऐसी इस कारोबार के अंदर जो कारोबार का मालिक होता है वो अकेला मालिक होता है और कारोबार के आगाज़ से लेके उसके लिए जितने भी रिक्वायरमेंट्स हैं और उसके जितने भी आगाज़ से उसके मराहिल हैं उनको तय करना वाहद मलकीती कारोबार के मालिक, जो अकेला मालिक है, उसकी ज़िम्मेदारी होती है। और इस कारोबार से हासिल होने वाला नफ़ा या नुकसान जो है उसका भी वो अकेला ही ज़िम्मेदार होता है। तो डियर स्टूडेंट्स, सबसे पहले हम लोग डिस्कस करेंगे चंद तारीफ़ें हैं जो कि मुख्तलिफ जो कारोबारी माहिरीन हैं उनके मुताबिक उनके अल्फाज में हैं, जिसमें पहली D.W. स्टैफर्ड है। और D.W. स्टैफर्ड के मुताबिक कारोबारी तंजीम की वो सादा किस्म जिसकी मलकियत और इंतज़ाम फ़र्द वाहद के हाथ हो, वाहद मलकीती कारोबार कहलाता है। बड़ी सिंपल डेफिनेशन है कि ऐसा कारोबार जिसमें जो ऑनरशिप है, जो मलकियत है, वो फ़र्द वाहद के हाथ हो। नेक्स्ट जो एक्सपर्ट हैं उनके मुताबिक जो जिनका नाम है जी बेकर, और मिस्टर जी बेकर कहते हैं वाहद मलकीती कारोबार से मुराद ऐसा कारोबार है जिसे फ़र्द वाहद नफ़ा कमाने के लिए चलाता हो। अगेन वही बात है, फ़र्द वाहद जिस कारोबार को चलाता हो। मिस्टर मार्टिन जो है वो क्या कहते हैं, वो कहते हैं वाहद मलकीती कारोबार की तंजीम जो है उसकी एक ऐसी किस्म है जो फ़र्द वाहद की मलकियत होती है और वही इसे चलाता है। अगेन वही बात इसमें आ रही है, फ़र्द वाहद। इसकी एक जामिया तारीफ़ है जी, वाहद मलकीती कारोबार से मुराद कारोबार की ऐसी तंजीम है जो फ़र्द वाहद की मलकियत होती है और यही फ़र्द वाहद कारोबार के दर्जा झैल फ़राइज़ की अंजाम दही का बोझ भी उठाता है, जिसमें सरमाया की फ़राहमी, कारोबार की निगरानी, कारोबार का इंतज़ाम व इंसराम, मार्केटिंग, कारोबार के नफ़ा नुकसान की ज़िम्मेदारी। तो डियर स्टूडेंट्स, हमें इन तारीफ़ों से जो चीज़ समझ आ रही है वो एक तो ये है कि इसमें फ़र्द वाहद अकेला मालिक होता है और कारोबार के इंतज़ामी मामलात और कारोबार के लिए सरमाया की फ़राहमी, कारोबार के जो है निगरानी और कारोबार में से आने वाले नफ़ा नुकसान का ज़िम्मेदार अकेला फ़र्द वाहद होता है जी। तो डियर स्टूडेंट्स, यहाँ पर जो है साथ साथ हम लोग डिस्कस करते जाएंगे कि वाहद मलकीती कारोबार जो है उसकी मिसालों में हमारे पास जो गली मोहल्ले का किराना स्टोर आ जाता है, हमारे पास जूते मरम्मत करने वाली दुकान आ जाती है, हमारे पास जो है वो सैलून आ जाता है, हमारे पास ब्यूटी पार्लर आ जाता है। तो ये चंद मिसालें हैं जिसमें वाहद मलकीती या फ़र्द वाहद जो है वो कारोबारी सरगर्मियाँ सर अंजाम देता है। वाहद मलकीती कारोबार की अगर हम खसूसियात की बात करें तो पहली जो खासियत है वो मलकियत है। तो फ़र्द वाहद जो है वो वाहद मलकीती कारोबार का जो है वो मालिक होता है और जो लोग मुलाजम के तौर पर जो है वो मुलाजमत नहीं करना चाहते, वो लोग जो है वो फ़र्द वाहद या वाहद मलकीती कारोबार शुरू करके जो है इसके मालिक बन जाते हैं। तश्कील के हवाले से दूसरी इसकी खासियत यह है कि वाहद मलकीती जो कारोबार है इसकी रजिस्ट्रेशन के लिए किसी किस्म का कोई कानून मौजूद नहीं है, इसलिए जो कारोबार है इसकी जो शुरुआत है, जो आगाज़ है, वो बग़ैर किसी कानूनी कार्रवाई की जा सकती है। यानी कि इस कारोबार की रजिस्ट्रेशन जो है उसकी कानूनी तौर पर कोई पाबंदी नहीं है। इसी तरह से सरमाया जो है, तो वाहद मलकीती कारोबार को चलाने के लिए जो सरमाया है वो फ़र्द वाहद फ्राहम करता है, वो फ़र्द वाहद इसका सरमाया को फ्राहम करने का ज़िम्मेदार होता है। सरमायाकारी के हवाले से जो भी सरमाया दरकार है वो अकेले फ़र्द वाहद पर जो है वो उसकी ज़िम्मेदारी है और सरमाया जो है वो नकद या मुख्तलिफ असासा जात की सूरत में भी फ्राहम किया जा सकता है और बाज़ औक़ात कर्ज़ लेकर भी इस ज़रूरत को पूरा किया जा सकता है। उसके बाद है जी कारोबार का इंतज़ाम। तो वाहद मलकीती कारोबार जो है इसका इंतज़ाम फ़र्द वाहद के हाथ होता है और वो अकेला ही कारोबार के लिए जो है कारोबार को सर अंजाम देने के हवाले से इसकी पॉलिसियाँ तरतीब देता है और कारोबार जो है जब उसका कारोबार वसी होता है तो फिर वो साथ अपनी मदद के लिए किसी मुलाजिम को भी रख सकता है। मुनाफा की तकसीम है
تو اس میں منافع یا کاروبار کسی بھی جو ہے منافع یا نقصان کسی بھی کاروبار کی کامیابی اور نقصان جو ہے اس کی ناکامی کا ذمہ داری نشان ہوتا ہے۔ واحد ملکیتی کاروبار کے اندر تمام منافع جو ہے فرد واحد کا ہوتا ہے، ٹھیک ہے، کیونکہ اس نے سارا پیسہ کاروبار پہ لگایا ہوتا ہے، اور نقصان کی صورت میں بھی وہ اکیلا ہی اس کا ذمہ دار ہوتا ہے۔ قانونی حیثیت کی اگر ہم اس کی بات کریں تو واحد ملکیتی کاروبار جو ہے اس کی قانون کی نظر میں کوئی علیحدہ حیثیت نہیں ہوتی، کیونکہ اس قسم کے کاروبار کو چلانے کے لیے کسی اجازت نامے یا رجسٹریشن کی ضرورت نہیں ہوتی، اس لیے اس کاروبار کو مالک سے علیحدہ حیثیت نہیں دی جاتی، ٹھیک ہے، اور جو بھی اس میں قانونی کارروائی ہوگی کسی بھی قسم کی پرابلم میں تو وہ جو ہے فرد واحد کے خلاف ہی ہوگی۔ اسی طرح سے غیر محدود ذمہ داری ہے، تو واحد ملکیتی کاروبار جو ہے اس میں مالک کی ذمہ داری غیر محدود ہوتی ہے۔ غیر محدود ذمہ داری سے مراد یہ ہے کہ نقصان کی صورت میں یا قرضے جات جو ہیں ان کی ادائیگی کے لیے فرد واحد جو ہے اس کی ذاتی جائیداد تک جو ہے وہ بیچ کر قرضے یا نقصان کو پورا کیا جائے گا۔ قانونی پابندی ہے، تو واحد ملکیتی کاروبار جو ہے اس کو شروع کرنے کے حوالے سے کسی قسم کی کوئی قانونی پابندی جو ہے اس کا سامنا نہیں کرنا پڑتا، بغیر حکومت کی اجازت کے آپ جو ہے وہ واحد ملکیتی کاروبار شروع کر سکتے ہیں۔ غیر یقینی صورتحال ہے کہ اس قسم کے کاروبار میں غیر یقینی صورتحال کا سامنا رہتا ہے، کیونکہ فرد واحد جو ہے اس کی ناموجودگی، غیر موجودگی یا اس کی نااہلی وغیرہ سے جو ہے وہ کاروبار ختم ہو سکتا ہے۔ گھر تک فراہمی ہے کہ واحد ملکیتی کاروبار جو ہے اس کی خاصیت یہ بھی ہے کہ یہ ہر جگہ قائم کیے جا سکتے ہیں، جس کی وجہ سے صارفین جو ہوتے ہیں ان کو اشیاء کی گھر تک فراہمی ممکن ہو سکتی ہے۔ قلیل پیمانہ پیدائش ہے، تو واحد ملکیتی کاروبار کیونکہ عموماً چھوٹے درجے پر ہوتا ہے اور کم سرمایہ اس بات کی واحد ملکیتی کاروبار کے مالک کو اجازت نہیں دیتا کہ وہ زیادہ مقدار میں چیزیں تیار کر سکے، اس لیے وہ اپنی ضرورت کے تحت جو ہے وہ تھوڑی مقدار میں چیزیں تیار کرتا ہے۔ محدود عمر ہے، کیونکہ واحد ملکیتی کاروبار کا مالک فرد واحد ہوتا ہے، اس لیے کاروبار کا انحصار فرد واحد کی زندگی اور اس کی صحت اور اس کی موت پر ہوتا ہے، یعنی جس وقت وہ چاہے ختم کر سکتا ہے، یا جیسے ہی اگر وہ فرد واحد جو ہے اس کی موت ہوتی ہے تو ساتھ ہی کاروبار بھی ختم جو ہے وہ ہو جاتا ہے۔ کاروبار کی کامیابی کے حوالے سے واحد ملکیتی کاروبار کی کامیابی، ترقی اور اس کی جو عوام کے درمیان رپیوٹ ہے اس کا بہت حد تک جو ہے وہ واحد آجر کی اپنی صلاحیتوں پر جو ہے وہ یہ چیز ڈپینڈ کر رہی ہوتی ہے۔ اسی طرح سے رازداری ہے، اور رازداری میں یہ ہے کہ کاروبار کے اندر جتنے بھی فیصلے ہیں وہ چونکہ فرد واحد نے کرنے ہوتے ہیں، اس لیے کاروبار کے بارے میں جو راز یا جو اہم معلومات ہوتی ہیں وہ فرد واحد تک ہی محدود رہتی ہیں۔ آسان انتقال پذیری ہے جی، فرد واحد جو ہے وہ کاروبار نہ صرف کسی دوسرے شخص کو جو ہے وہ کسی بھی قانونی کارروائی کے بغیر آسانی سے منتقل کر سکتا ہے، بلکہ اس کی نوعیت جو ہے اس کو بھی ضرورت کے تحت بدلا جا سکتا ہے۔ آسان خاتمہ ہے کہ اس کے بغیر جو ہے فرد واحد ملکیتی کاروبار ہے، بغیر کسی رکاوٹ کے آسانی سے ہم اس کو ختم کر سکتے ہیں، اور اس قسم کے جو کاروبار ہوتے ہیں اس کو فروخت کرنے میں چند دن کے جو ہے وہ صرف رکاوٹ ہوتی ہے، چند دنوں کے اندر آپ اس کاروبار کو ختم بھی کر سکتے ہیں، ٹھیک ہے جی۔ تو ڈیئر اسٹوڈنٹس، یہ تھا ہمارا آج کا لیکچر۔ تو اللہ پاک سے دعا کرتے ہیں کہ اللہ پاک آپ کی زندگی میں آسانیاں پیدا فرمائے اور آپ کو آسانیاں تقسیم کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ السلام علیکم۔